अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। अच्छा जी, आज काले बादल छाए हुए थे, इतना सन्नाटा है, खामोशी इतनी ज़्यादा थी, तो मैं कुछ यूं ही अल्लाह को याद करने लगी। इस दौरान मैंने सोचा आज वीडियो नहीं बनाती। फिर मेरे जहन में चंद बातें आ रही थीं। मैंने हिम्मत की और मैंने सोचा कि आप अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ शेयर करती हूँ ये बातें। तो कहना ये चाह रही थी कि आपको भी पता है कि मैं कुछ अरसा पहले बीमार थी। या हम जब बाहर रह रहे होते हैं ना, अपने घर से बहुत दूर रह रहे होते हैं, परदेश में होते हैं, तो यहाँ का सिस्टम बड़ी हद तक पाकिस्तान से मुख्तलिफ होता है। अपने मुल्क से, किसी भी मुल्क से मुख्तलिफ होता है। वहाँ अगर आप बीमार होते हैं, आपको बड़ा आसरा होता है। मेरे बहन भाई हैं, मेरे माँ बाप हैं, चचा ताया पुप्पो खाला मामू सारे रिश्ते होते हैं आपके पास। आपको इतनी फिक्र नहीं होती। अगर आप एक हफ्ता या 4 दिन अगर आप मजबूरन कहीं जाते हैं, हॉस्पिटल में जाते हैं, तो बहुत से रिश्ते ऐसे होते हैं। और यहाँ प्रदेश में खास तौर पे आपको अपना ये कल्चर बड़ा प्यारा लग रहा होता है, क्योंकि आप यहाँ बिल्कुल अकेले होते हैं। यहाँ ऐसा कुछ नहीं होता। यहाँ आप कभी बीमार हो जाए ना, जो लोग प्रदेश में रहते हैं उनको मेरी बात ज्यादा समझ आएगी। तो आप खास तौर पे खवातीन जो हैं वो तो कोशिश करती हैं कि हम हॉस्पिटल ना जाएं, घर में ही ठीक हो जाएं। क्योंकि अगर आप 1-2 दिन एडमिट हो जाते हैं तो आपका घर कैसे चलेगा, बच्चों का कैसे चलेगा, ये बड़ी फिक्र होती है। और अगर मजबूरन आप चले जाएं तो आपका हाल पूछने वाला कोई भी नहीं होता। आपके बच्चों के पास चले सब चलता है, अल्लाह ताला चलाने वाला है, लेकिन थोड़ा मुश्किल हो जाता है। इसी तरह जब मैं हॉस्पिटल गई, मेरी तबीयत काफी खराब थी। वहां पे मैंने इन चीजों को काफी मिस किया। अकेली थी और बीमारी में खास तौर पे हम में से जो लोग अल्लाह ताला को याद कम करते हैं, उनको भी अल्लाह की याद आ जाती है। और शायद ये उसको अपना आप याद कराने का वो इंसान को मौका देता है कि तुम मुझसे मांगो, मुझे याद करो, मुझे पुकारो। तो हम बीमारी की हालत में अल्लाह ताला को ज्यादा याद करने लगते हैं। शायद मौत को अपने सामने देखते हैं, या हमारा ये अकीदा कहीं ना कहीं हमारे ज़हन में होता है कि आखिर यहां से हमें बचाना है तो अल्लाह ने ही बचाना है, और कोई ऐसी ताकत नहीं है। तो मैं यूं ही जब बिस्तर पे लेटी होती थी ना, तो सोचती थी कि मैं अल्लाह को कैसे याद करूं। मेरी अभी जिम्मेदारियां काफ़ी हैं, बच्चे छोटे हैं, कि अल्लाह ताला मुझे शिफा दे दे, मुझे ज़िंदगी दे। तुमने मुझे कुछ फ़र्ज़ दिए हैं, मैं अपने फ़र्ज़ अच्छी तरह से अदा करूं। तो मुझे ये समझ नहीं आती थी कि मैं किस तरह अल्लाह ताला से मांगूं कि वो मुझे इनकार ना करे। आप उस हालत में नमाज तो पढ़ ही नहीं मैं सकती थी, तो फिर मैं कैसे पुकारूं अल्लाह ताला को। तो जब हम कॉलेज पढ़ते थे, हम जब कॉलेज आया करती थी ना मैं, तो हमारे रोड पे ना एक कोई अल्लाह वाले बुजुर्ग थे। बड़े सादे सी तबीयत थी उनकी, कोई उतना लालच नहीं था, वो किसी से पैसे नहीं लेते थे। वो बस अल्लाह को यूं ही याद करते रहते थे। खास तौर पे जब हम सुबह के वक्त कॉलेज जाते, तो वो हमें कहीं रास्ते में नजर आते थे। वो कहा करते थे, उनसे कभी कोई कहता था ना कि बुजुर्गों मेरे लिए दुआ करना, अल्लाह ताला मेरी ये ख्वाहिश पूरी कर दे, इस तरह लोग कहते रहते हैं ना। तो मैंने उनको कहते हुए सुना है कि तुम इसमें आजम पढ़ा करो। हम सोचते थे तब तब इस बात की समझ ही नहीं थी कि इसमें आजम क्या होता है। उनसे लोगों ने कहना कि वो इसमें आजम कौन सा है, क्या है? अल्लाह वाहिद, या हय्यू या कयूम, क्या है वो इसमें आजम? किस नाम के साथ उसको पुकारा जाए?
تو وہ آپ کی دعا کو رد نہیں کرتا. تو وہ کہتے تھے اپنے اندر تلاش کرو جو تمہارا دل کہتا ہے. تمہارا دل کیا کہتا ہے کہ وہ اسم اعظم کون سا ہے، وہی ہوگا اسم اعظم. اپنے اندر تلاش کرو. تو تب ان چیزوں کی مجھے سمجھ نہیں آتی تھی، نہ کبھی غور کیا تھا. شاید ایج ایسی ہوتی ہے، اس وقت ہم ان چیزوں پہ غور نہیں کرتے. لیکن جب میرے پاس ہاسپٹل میں کافی ٹائم تھا اور میں اللہ کو بہت یاد کر رہی تھی، تو میں نے اسم اعظم کی تلاش کی کہ کہاں سے وہ اسم اعظم ڈھونڈوں، کس سے پوچھوں، کون بتائے گا مجھے. اے اللہ میں تجھے کس نام سے پکاروں. تو نا یوں ہی ایک دن مجھے آپریشن تھیٹر میں لے کے جانے لگے. تو میں نے سچے دل سے نا یوں ہی اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ یہ جان ہے، یہ تیرے حوالے ہے، تو جب چاہے بلا لے. ہمارا عقیدہ ہے، ہم نے تم سے وعدہ کیا ہے، ہم نے واپس آنا ہے. لیکن اگر تو مجھے میرے فرض ادا کرنے کا کچھ موقع دے دے تو میں تیرا شکر ادا کروں گی، لاکھ لاکھ شکر ادا کروں گی. پتہ نہیں وہ کون سی گھڑی تھی، مجھے سمجھ نہیں آئی اس بات کی. مجھے پہلے محسوس ہوتا تھا کہ یورپ کے در و دیوار میں یہاں اللہ نہیں آتا، لیکن میں نے ہاسپٹل کے آپریشن تھیٹر میں دیکھا خدا حاضر ہوا. مجھے یوں لگتا تھا کہ میرے آنکھوں کے سامنے دو تصویریں گھوم رہی ہیں، خانہ کعبہ اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میں جس طرف نگاہ دوڑاتی میری آنکھوں کے آگے وہ تصویریں آ جاتی. میں نے دل میں اللہ سے مدد مانگی تھی نا، تو وہ اس کے بعد وہ دونوں تصویریں میری آنکھوں سے اوجھل نہیں ہوئی. میں جس طرف کو بھی دیکھتی وہ دو تصویریں میری آنکھوں کے سامنے آ جاتی. میرے دل میں سکون اترنے لگا. اس دوران میرے اندر سے ڈر ختم ہو گیا. مجھے کوئی خوف نہیں رہا. مجھے اندر ہی اندر احساس ہونے لگا کہ جس نے مدد کرنی ہے، جس نے بچانا ہے، وہ تو آ گیا ہے. وہاں کوئی بھی میرا اپنا نہیں تھا، کوئی اپنا ہم وطن ڈاکٹر بھی نہیں تھا. لیکن مجھے محسوس ہوئی اپنائیت. مجھے محسوس ہوا کہ میرا رب آ گیا ہے جس نے مجھے بچانا ہے. میری دعا قبول ہو گئی ہے. یقین جانے آپریشن سے پہلے ہی میرے دل میں اتنا سکون اتر گیا کہ مجھے کسی قسم کا کوئی خوف نہیں آیا، ایک آنسو نہیں گرا. مجھے اتنا یقین تھا کہ جس نے مدد کرنی ہے وہ حاضر ہو گیا. تو پھر میں نے سوچا کہ اسم اعظم آخر کون سا ہے. میں نے اللہ کو کس نام سے پکارا ہے کہ وہ یورپ کی اس در و دیوار میں میرے پاس آ گیا ہے میری سننے کے لیے. اس نے میری دعا رد نہیں کی. تو وہ یہ تھا کہ آپ اس کو جس بھی نام سے پکاریں، آپ کی نیت سچی ہونی چاہیے، آپ کا دل صاف ہونا چاہیے. آپ سچے دل کے ساتھ اس کو جس کسی بھی نام سے پکاریں، وہ آپ کے پاس آ جاتا ہے، وہ آپ کی سن لیتا ہے. پھر مجھے ان بزرگوں کی بات سمجھ آئی کہ اسم اعظم کیا ہے، اس کو اپنے اندر تلاش کرو، سچے دل کے ساتھ اللہ کو پکارو، جس بھی نام کے ساتھ پکارو. یہ کوئی شرط نہیں ہے. اس نے اپنا کوئی خاص نام نہیں بتایا کہ اس نام سے مجھے پکارو گے تو میں ضرور آؤں گا اور اس سے پکارا تو نہیں آؤں گا. نہیں، آپ سچی نیت سے، سچے دل سے اس کو جس وقت، جس جگہ، جس نام سے بھی پکاریں، وہ آپ کی مدد کے لیے آ جاتا ہے. آج کے لیے اتنا ہی. خوش رہیں، آباد رہیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. اپنا اور اپنے آس پاس والوں کا خیال رکھیں. اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو میرا چینل لائک اور سبسکرائب ضرور